जन्नत नहीं जहन्नम मिलेगी बदकिस्मत लोगों को। जी हाँ, आज हम एक ऐसी लड़की की बात करेंगे जो कि कश्मीर में रहती थी, जिसने अपना मज़हब चेंज करके हिंदुइज़्म अपना लिया। जी हाँ, बात करते हैं इस लड़की की। आइए देखते हैं इस लड़की ने क्या किया। जो ये आप लड़की स्क्रीन में देख रहे हैं, इस वीडियो में देख रहे हैं, यही वो बदकिस्मत लड़की है जिसने इस्लाम को छोड़ कर हिंदुइज़्म को अपना लिया है। कितनी बदकिस्मत इसके माँ बाप, कितनी बदकिस्मत इसकी ज़िंदगी, इसने अपने आखिरत को ही ख़राब कर लिया। इस हिसाब से तो लग रहा है कि कश्मीर की जो यूथ है इसको दिल से इस्लाम का परचमन निकल चुका है। इनका कोई कंसेप्ट नहीं है इस्लाम का। इनको मरने के बाद उठने का कोई कंसेप्ट नहीं है, कोई उम्मीद ही नहीं है इनको लगता है कि शायद अल्लाह भी नहीं है, नाउज़ुबिल्लाह। तो आपने देख लिया, इस लड़की ने दुनिया भी ख़राब कर ली और आखिरत भी ख़राब कर ली। दोस्तों, मैं अपने यूथ से यही इल्तिजा करता हूँ, यही रिक्वेस्ट करता हूँ कि इस्लाम पे बने रहिए। इस्लाम ही बरहक मज़हब है। तो इंशाअल्लाह आपसे यही उम्मीद होगी कि आप इंशाअल्लाह इस्लाम पे ही हमेशा रहेंगे। मेरी रिक्वेस्ट उन बहनों से है जो अभी छोटी है, नादान है, नासमझ है। तो मैं उनसे ये रिक्वेस्ट करता हूँ, अपनी दिल से रिक्वेस्ट करता हूँ उनसे कि किसी के बहकावे में मत आइए। इसमें कुछ नहीं रखा है। इंशाअल्लाह बरहक तो इस्लाम ही है। इस्लाम ही वो मज़हब है जो यहाँ पे भी कामयाब है और आखिरत में भी कामयाब होगा। तो दोस्तों, यही थी वो बदकिस्मत लड़की जो कश्मीर से थी, जिसने अपना धर्म चेंज करके किसी हिंदू लड़की से शादी करके अपने इस्लाम को छोड़ के हिंदुइज़्म में चली गई। तो दोस्तों, अभी आपने देख लिया, इतना अच्छा मज़हब जो इस्लाम ही है, जो कि सच्ची राह बता देता है। तो दोस्तों, अब भैया हम आपको और 9 नाम देंगे जो कि बड़े फेमस है। तो जिन्होंने क्रिश्चियनिटी में गए, हिंदुइज़्म में गए, कोई और मज़हब एक्सेप्ट कर लिया, उन 9 लोगों के, फेमस 9 लोगों के नाम कौन से हैं आप देख लीजिए। आज दुनिया में सबसे ज़्यादा लोग अपने मज़हब के तौर पर इस्लाम को ही पसंद कर रहे हैं, मगर इसके बावजूद दुनिया में कुछ लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने ना सिर्फ पैसों और सस्ती शोहरत के लिए अपना ईमान बेच दिया, बल्कि मुसलमान से काफिर बन गए। आज की इस वीडियो में हम ऐसे ही बदकिस्मत लोगों का जिक्र करेंगे जिन्होंने इस्लाम को छोड़कर काफिर बनना पसंद किया। शम्स पहलवी ईरान के आखिरी बादशाह मोहम्मद रज़ा की बड़ी बहन थी, जिन्होंने अपनी वालदा और बहन के साथ मिलकर ईरान में हिजाब और नकाब के खिलाफ तहरीक चलाई। नंबर 2, परवीन बॉबी। 1970 से 80 के दौरान बॉलीवुड में सिर्फ एक ही अदाकार का डंका बजता था, जिनका नाम परवीन बॉबी था। वो फिल्मों में शूट करवाए अपने फहश और बोल्ड सीन्स की वजह से दुनिया भर में जानी जाती थी। परवीन बॉबी का ताल्लुक एक इंतहाई शरीफ पश्तून। नंबर 3, फातिमा सना शेख। भारतीय फिल्म दंगल से शोहरत पाने वाली अदाकारा फातिमा सना शेख, इनकी वालदा एक कश्मीरी मुसलमान हैं, जबकि इनके वालिद एक कश्मीरी हिंदू हैं। ना सिर्फ फातिमा का नाम मुसलमानों जैसा रखा गया, बल्कि वो बचपन से ही दीन इस्लाम के काफ़ी करीब थीं। नंबर 4, ज़ैन मलिक। दौरे हाजिर के एक मशहूर तरीन सिंगर ज़ैन मलिक, जिनका ताल्लुक बरतानिया से है, वो एक पाकिस्तानी मुसलमान यासिर मलिक के बेटे हैं। नंबर 5, तिलकारत्ने दिलशान। श्रीलंका के साबिक कप्तान तिलकारत्ने दिलशान से कौन वाकिफ़ नहीं। आप क्रिकेट की दुनिया का एक जाना पहचाना नाम है। 1976 में पैदा होने वाले दिलशान के वालिद तो एक मुसलमान थे, जबकि इनकी वालदा बुद्ध मत की पैरोकार थीं। नंबर 6, बराक हुसैन ओबामा। एक सर्वे के मुताबिक अमेरिका के 20% आवाम ये मानती है कि साबिक सदर बराक हुसैन ओबामा क्रिश्चियन नहीं बल्कि मुसलमान हैं, और इस बात में कोई शक नहीं कि बराक ओबामा के आबाओ अजदाद मुसलमान थे। नंबर 7, जावेद अख्तर। बॉलीवुड के मशहूर अदाकार फरहान अख्तर और जोया अख्तर के वालिद जावेद अख्तर एक मशहूर शायर और कालिम निगार हैं। 78 साला जावेद अख्तर का ताल्लुक इंडिया से है। इनके वालिद जानिसार अख्तर भी एक मशहूर शायर थे, जबकि इनके दादा का शुमार बरे-सगीर के मशहूर उलमाए दीन में होता है। अलबत्ता जावेद अख्तर शोहरत के मामले में अपने आबाओ अजदाद को काफ़ी पीछे छोड़ चुके हैं, और इनकी शायरी पूरी दुनिया में अपना एक नुमाया मुकाम रखती है। ये बात बहुत कम लोग जानते हैं कि जावेद अख्तर का नाम भले ही मुसलमानों जैसा हो, लेकिन अब वो दीन इस्लाम पर कायम नहीं, बल्कि अब वो एथियस्ट यानी मुल्हिदाना अकायद रखते हैं।
یعنی اب ان کے مطابق اس کائنات میں کوئی خدا موجود نہیں۔ نمبر 8، نرگس دت۔ بالی ووڈ اداکار سنجے دت کی والدہ نرگس دت کا شمار اپنے دور کی سب سے بہترین اور مشہور اداکاروں میں کیا جاتا ہے۔ وہ ایک مسلمان گھرانے سے تعلق رکھتی تھیں جن کو اپنے ساتھ کام کرنے والے ایک ہندو اداکار سنیل دت سے ایک دن پیار ہو گیا۔ کہا جاتا ہے کہ ایک بار فلم سیٹ پر آگ لگ گئی اور سنیل دت نے اپنی جان پر کھیل کر نرگس دت کو آگ سے بچایا تھا۔ یہی واقعہ ان دونوں کی شادی کا سبب بنا۔ شادی کے بعد نرگس دت نے نہ صرف اپنا مذہب اسلام کو چھوڑ دیا بلکہ اپنا نام تبدیل کر کے نرملا دت رکھ لیا۔ نمبر 9، انور شیخ۔ پاکستان کے حاجی انور شیخ کا شمار بھی ان بد نصیبوں میں ہوتا ہے جو کہ اسلام کو چھوڑ کر کافر بن گئے۔ انور شیخ 1 جون 1928 کو پاکستان کے شہر گجرات میں حج کے دن ایک کشمیری مسلمان کے گھر پیدا ہوئے۔ یہی وجہ ہے کہ ان کے والدین نے ان کا نام حاجی انور شیخ رکھا تھا، مگر انور شیخ نے نہ صرف پیسوں کی لالچ میں برطانیہ جانا پسند کیا بلکہ وہاں پر ایک گوری سے شادی کی اور اسلام کو چھوڑ دیا۔ آئیے دوستو دیکھتے ہیں اب ہمارے علماء جو اسلام کے علماء ہیں ان کی نظر سے اسلام کو بھی دیکھ لیتے ہیں، تو ان بدقسمت لوگوں کے بارے میں علماء کیا کہتے ہیں۔ جی ڈاکٹر صاحب، ایک اور سوال جو پوچھا گیا ہے آپ سے وہ یہ ہے کہ کوئی شخص اسلامی ریاست میں رہتا ہے، کافر ہے، اپنا مذہب اختیار کرتا ہے، اور ظاہر ہے کہ مذہب میں کہا گیا کہ جبر نہیں ہے، ریلیجن میں بائی فورس اس کو آپ نہیں کر سکتے امپلیمنٹ۔ اس سے وہ فیصلہ کرتا ہے کہ میں کسی دوسرے مذہب میں چلا جاؤں، میں عیسائی ہو جاؤں، یہودی ہو جاؤں، جبر تو نہیں ہے، لیکن مرتد کی سزا موت ہے۔ کیوں؟ اگر اس کو کوئی دوسرا ریلیجن اپیل کرے اور وہ اسے اختیار کر لے یا واپس چلا جائے، مسلمان ہوا لیکن کچھ دنوں بعد اسے احساس ہوا کہ نہیں مجھے واپس، سزا موت کیوں ہے مذہب میں؟ اگر کوئی مسلمان غیر مسلمان بنتا ہے تو اس کی اگر وہ پروپیگیٹ کرتا ہے اپنا ریلیجن، نیا ریلیجن، اٹ از ایز گڈ ایز ٹریزن، تو اسلام کے اندر سزائے موت ہے۔ اور اب کئی ممالک کا رول پڑھیں گے، دا پنشمنٹ فار ٹریزن، اگر کوئی آرمی جنرل اپنے بلو پرنٹس، اپنے آرمی کی سیکرٹس کوئی دوسرے ملک کو بیچتا ہے تو اس کے لیے ڈیتھ پینلٹی ہے یا اٹ از امپریزنمنٹ فار لائف۔ تو اسی طریقے سے جب باقی ممالک کے اندر یہ لا ہے تو اسلام کے اندر بھی اگر کوئی مسلمان غیر مسلمان بنتا ہے اور اپنے نئے دین کو پھیلاتا ہے، پروپیگیٹ کرتا ہے، اس کے لیے the penalty is death. With the verse of the Quran in Surah Imran, chapter 3, verse number 19, Inna Deena Indallah al-Islam, the only religion acceptable in the sight of Almighty God is peace acquired by submitting will to Almighty God. They will not allow anyone else to preach anything wrong. دوستو اسلامی سچا دین ہے، ہم مسلمانوں کو اس پہ پورا بھروسہ ہونا چاہیے۔ آئیے مفتی صاحب کیا کہتے ہیں اسلام کے بارے میں، آئیے سنتے ہیں۔ جی اسلام ہی برحق مذہب ہے اور وہی فرقہ برحق ہے جو پورے اسلام کو فالو کرتا ہو، اسلام کی تعلیمات جو اسلام نے بتائی ہے۔ رہا یہ مسئلہ کہ اس کی کیا دلیل ہے کہ یہ برحق ہے، تو اس کے دلائل تو ہم دیتے رہتے ہیں بیانات میں، آپ سنیں ان کو کہ اسلام ہی کیوں برحق ہے اور اہل سنت والجماعت ہی کیوں برحق ہے۔ اس کے بہت سارے دلائل ہیں، اب چونکہ یہاں تو اتنی اگر وہ دلائل دوں گا تو پوری تقریر بن جائے گی، یہ تو مختصر مسائل بتانے کے لیے یہ سیشن ہوتا ہے۔ تو کچھ چیزیں تو بہت واضح ہیں نا، اسلام کے علاوہ اگر آپ کسی اور مذہب کو برحق مانتے ہو تو سوال پیدا ہوتا ہے کہ آپ کے پاس اس کی کیا دلیل ہے۔ جیسے ہندوازم کو اگر آپ مانتے ہو صحیح ہے تو یہ کیسے صحیح ہے بھائی؟ آپ اپنے ہاتھ سے بتوں کو بنا کے انہی کے سامنے جھکتے ہو، یہ بات تو کھوپڑی میں آنے والی نہیں ہے۔ آپ اگر عیسائیت کو درست مانتے ہو تو حضرت عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا اللہ کیسے جنے گا بھائی کسی کو؟ وہ تو اللہ ہے، تو بیٹا تو اللہ کسی کو نہیں بنا سکتا، یہ تو ممکن نہیں ہے۔ اور یہودیت کو اگر آپ برحق مذہب مانتے ہو تو یہودی مذہب پہ بہت بڑے بڑے اعتراضات ہیں۔ آپ کا رمضان کہاں گیا؟ آپ کی زکوٰۃ کا نظام کہاں گیا؟ کچھ بھی نہیں ہے کسی کے پاس۔ آسمانی مذاہب میں تو یہ تمام تر تفصیلات ہوتی ہے۔ پارسیوں کو اگر آپ صحیح مانتے ہو تو وہ تو اپنے مردوں کو گدھوں کو کھلاتے ہیں، گدھ کو کھلاتے ہیں وہ۔ تو دوستو امید ہے آپ کو یہ ویڈیو بہت پسند آیا ہوگا۔ اللہ حافظ۔